सिंध असम्बली में कायद ऐवान का इंतखाब आज होगा। मुराद अली शाह मजबूत उम्मीदवार हैं। वज़ीर आला सिंध के लिए नामजद दोनों उम्मीदवारों के कागजात मंजूर। मुराद अली शाह पीपल्स पार्टी, अली खुर्शीदी MQM के उम्मीदवार हैं। पीपल्स पार्टी के मुतहदा और आज़ाद अरकान समेत पार्लिमानी जमातों से राब्ते। जमात इस्लामी के मोहम्मद फारूक से भी वज़ारत आला के लिए हिमायत मांग ली। जमहूरी अमल का तसलसल अहम मरहला मुकम्मल। पीपल्स पार्टी के अवैस कादिर शाह स्पीकर, एंथनी नवीद डिप्टी स्पीकर सिंध असम्बली मुंतखब। जेआले उम्मीदवारों ने 111 वोट हासिल किए। MQM की सोफिया शाह और राशिद अली खान को शिकस्त का सामना। मुत्तहिदा के दोनों उम्मीदवारों को 36-36 वोट मिले। आगा सिराज दुरानी ने 10 साल बाद स्पीकर का ओहदा छोड़ दिया। ऐवान GA भुट्टो के नारों से गूंजता रहा। The total numbers of votes casted in this poll today are 147, out of which Honorable Member Mr. Anthony Naveed MPA has secured 111 votes. Honorable Member Anthony Naveed MPA, who has secured the highest number of votes to have been elected as Deputy Speaker of the Provincial Assembly of Sindh. मां सैयद अवैस कादिर शाह सच्ची दिल सां कसम खणा थो त सच्ची दिल सां कसम खणा थो त आउं पाकिस्तान जो सचो भरोसो रखां थो त आऊं पाकिस्तान ते सच्चो भरोसो रखां थो। अवैस कादिर शाह का ऐवान को गैर जानिबदारी से चलाने का ऐलान। जयाले स्पीकर ने अहदे का हल्फ उठा लिया। आगा सिराज दुरानी ने हल्फ लिया। अवैस कादिर शाह साबिक वफाकी वजीर खुर्शीद शाह के दामाद हैं। सूबाई वज़ीर ट्रांसपोर्ट और सिंध असम्बली की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के मेंबर भी रह चुके हैं। सबको मिलकर मसाइल हल करने की दावत दे दी। एंथनी नवीद सिंध असम्बली के पहले मसीही डिप्टी स्पीकर, कौमी ज़बान में हल्फ उठाया। मैं एंथनी नवीद तहे दिल से हलफ उठाता हूँ कि मैं पाकिस्तान पर कामिल यकीन रखूंगा मैं पाकिस्तान पर कामिल यकीन रखूंगा। मैं कानून के मुताबिक बगैर किसी खौफ या रियायत शफकत या बदयानती के अवाम से इंसाफ करूंगा। अल्लाह ताला मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए। जमात इस्लामी के एक और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के 9 अरकान असम्बली ने भी हल्फ उठा लिया। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के चुनाव में हिस्सा ना लिया। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अरकान नारेबाजी करते सिंध असम्बली में आए। आगा सिराज दुरानी ने मुदाखलत पर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अरकान को बिठा दिया। कहा, ये इलेक्शन कमीशन नहीं, स्पीकर का इंतखाब हो रहा है। आप लोगों की पुरानी आदत है, बैठ जाएं। आप डिस्टर्ब ना करें उसको, प्लीज सिट डाउन। मैं आई गिव यू टाइम आफ्टर द इलेक्शन, मैं आपको टाइम दूंगा, फिर आप जो बोलना है आप बोल लें। सिंध असम्बली में जयाले अरकान का मुनफरिद एजाज। 3 अरकान 8वीं मरतबा रुकन सिंध असम्बली मुंतखब हुए। कायम अली शाह, निसार कोड़ू और नाते मक्सी 8वीं बार रुकन असम्बली बने। आगा सिराज दुरानी 7वीं मरतबा MPA बने। पीपल्स पार्टी के 10 अरकान 5वीं मरतबा ऐवान का हिस्सा बने। 21 अरकान तीसरी बार सिंध असम्बली के तारीखी ऐवान में पहुंचे। नौजवान भी बड़ी तादाद में सिंध असम्बली पहुंचे। नौजवान रुकन असम्बली बैरिस्टर हालार रिसान कहते हैं, IT पहली तरजीह, नौजवानों की फलाह के लिए काम करेंगे। मगफिरत, बख्शिश और इनामात की रात शब बारात। तौबा का दर खुला है, तजदीदो वफा करो, हक़ बंदगी अदा करो। रब्बे जुल जलाल की रहमत, मगफिरत और बख्शिश जो बन पर, जो चाहो मांग लो। रहमतों और बरकतों वाली रात में मजहबी जोशो जज्बा, मसाजिद और घरों में इबादत और शब बेदारी का खुसूसी एहतमाम। दावत इस्लामी के मरकज़ फैज़ान मदीना में भी महफिल और ज़िक्र नात। शहर भर में घरों और मसाजिद को बरकी कुमकुमों से सजा दिया गया। गली गली, कूचा कूचा, करिया करिया दुरूद और सलाम की सदाएं। पीपल्स पार्टी की शर्मिला फारूकी और सहर कामरान भी MPA बन गई। इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। शाज़िया मरी और नफीसा शाह की जानिब से मखसूस नशिस्तें छोड़ने पर दोनों अरकान असम्बली मुंतखब हुई।
وفاق میں قانون سازی کے لیے پی ٹی آئی نے انکار کیا. پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما خورشید شاہ کا انکشاف. کہا ہم نے ہی پی ٹی آئی سے رابطہ کیا تھا. انوار اللہ کاکڑ کو چیئرمین سینٹ بنانے کا فیصلہ نہیں ہوا. ابھی تک یوسف رضا گیلانی ہی چیئرمین سینٹ کے امیدوار ہیں. ایم کیو ایم اور نون لیگ میں مذاکرات تعطل کا شکار. دونوں جماعتوں میں وفاقی وزارتوں پر کوئی بات فائنل نہ ہو سکی. ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی کے اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی. مذاکراتی کمیٹی نے رابطہ کمیٹی کو لیگی قیادت سے ہونے والی ملاقات سے آگاہ کیا. کنوینر خالد مقبول صدیقی کی زیر صدارت اجلاس میں گورنر کی بھی شرکت. اجلاس میں ملکی مجموعی صورتحال کا جائزہ لیا گیا. ملکی نظام اشرافیہ کے ہاتھ میں ہے. وزیر اطلاعات سندھ محمد احمد شاہ کا اعتراف. کہا اکثریت کی خواہش کے مطابق جناح کے تصور پر پاکستان نہیں چل رہا. انفرادی طور پر کوششیں ہو رہی ہیں. حکومتوں کے زیادہ مفادات سرمایہ داروں کے ساتھ ہیں. مزدوروں کو با اختیار بنانے کے لیے ذوالفقار بھٹو کے دور میں کام ہوا. کبھی حکومتوں نے اس کو اون نہیں کیا. حکومتوں کے زیادہ تر جو انٹرسٹ رہے وہ سرمایہ دار طبقے کے ساتھ رہے. الیکشن میں فنڈنگ بھی وہی پرووائڈ کرتے ہیں. میڈیکل سینٹر کے لیے خدمات تھا اتفاقیہ. یس یس. تو ان پاکستان there is many mental health issues but the special hospitals for the mental issue is بہت کم ہے. کراچی کے فلاحی اداروں کو گاڑیوں اور مشینوں کا تحفہ. جاپانی حکومت نے مختلف فلاحی اداروں کو ایک بس، 7 ہائی روف اور جدید ایکس رے مشین تحفے میں دی. جاپانی سفارتکار کا کہنا ہے انسانیت کی مدد کے لیے کوشش جاری رکھیں گے. کاروان حیات کے زاہد فضل کا کہنا تھا کہ جاپان کی مدد سے کام میں آسانی ہوگی. مینٹل ہیلتھ کا ایشو ہے پاکستان میں، وہ وقت کے ساتھ ساتھ بہت بڑھ رہا ہے، اور ہماری ریچ بڑھانے میں یہ جو تحفہ ہے جاپنیز گورنمنٹ کا اور ہماری جاپنیز کانسولیٹ کا، اس نے ایک بڑا میجر رول ادا کیا ہے کہ ہمارے سارے ڈاکٹرز اور ہمارا پیرامیڈیکل اسٹاف جو ہے وہ کیمپس میں پابندی سے جاتا ہے، ریگولر جاتا ہے، ڈیلی کیمپس کرتے ہیں. 18ویں سندھ گیمز کے مقابلے جاری. ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسرز ایونٹ سے نیا ٹیلنٹ سامنے لانے کے لیے پر امید. ایونٹ کو خوشائند قرار دیا. نیشنل کوچنگ سینٹر میں سندھ گیمز ویمنز نیٹ بال کا انعقاد. کراچی نے ایونٹ اپنے نام کر لیا. فائنل میں حیدرآباد کو شکست کا سامنا کرنا پڑا. کامیاب کھلاڑیوں کا کامیابی پر جشن. اور معاشرے کی برائیوں کا کیسے ہو تدارک. فلم ٹکسالی گیٹ میں حل بتا دیا گیا. ٹکسالی گیٹ کی کراچی میں خصوصی اسکریننگ. فلم کے ریڈ کارپٹ پر ستاروں کی شرکت نے 4 چاند لگا دیے. مرکزی اداکارہ عائشہ عمر کہتی ہیں فلم میں معاشرے کی تلخ حقیقت کو پیش کیا گیا.